अहम खबर आप तक पहुंचाएं। एमकेएम के सरबराह अल्ताफ हुसैन को लंदन में गिरफ्तार कर लिया गया है। एमकेएम के सरबराह अल्ताफ हुसैन लंदन में गिरफ्तार किए जा चुके हैं। इस खबर के हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। एमकेएम के कायद सरबराह अल्ताफ हुसैन लंदन में गिरफ्तार किए जा चुके हैं। एमकेएम के कायद को लंदन में गिरफ्तार किया जा चुका है। अल्ताफ हुसैन को लंदन में स्कॉटलैंड यार्ड ने गिरफ्तार किया है। एमकेएम के सरबराह अल्ताफ हुसैन लंदन में गिरफ्तार किए जा चुके हैं। जराये के मुताबिक अब तक ये खबर सामने आ रही है कि एमकेएम के सरबराह अल्ताफ हुसैन को लंदन में गिरफ्तार किया जा चुका है। उन पर दीगर मुकदमात भी थे। इस हवाले से जैसे जैसे तस्दीक खबर सामने आएगी, जो तफसीलात हमारे पास आएंगी हम आप तक पहुंचाएंगे। अब तक की अहम खबर यह है कि एमकेएम के सरबराह अल्ताफ हुसैन को लंदन में गिरफ्तार किया जा चुका है। मजीद तफसीलात लेंगे नसीम सदीकी से। नसीम, बताइएगा क्या तफसीलात है आपके पास, क्या तस्दीक हो चुकी है इसकी? जी, जराये से यही मालूम हुआ है कि एमकेएम के कायद अल्ताफ हुसैन को मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जामात में स्कॉटलैंड यार्ड ने गिरफ्तार कर लिया है। ये मामला काफी दिनों से हॉट चल रहा था, जिसके बारे में अल्ताफ हुसैन ने खुद भी फरमाया था कि मुझे काफी तंग किया जा रहा है और हमने काफी सबूत भी उनको फराहम कर दिए जो पैसा हमारे पास मौजूद था। लेकिन उसके बावजूद जो है स्कॉटलैंड यार्ड अपने तौर पर तफ्तीश कर रही थी और पिछले दिनों से ये कहा जा रहा था कि घेरा उनके जो करीब जो है वो तंग होता जा रहा है। और अभी सुबह जराये से मालूम हुआ है कि अल्ताफ हुसैन साहब को स्कॉटलैंड यार्ड ने आज सुबह जो है वो लंदन में गिरफ्तार कर लिया है इसी मनी लॉन्ड्रिंग के केस में। जी नसीम सदीकी, ये बताया आपने कि मनी लॉन्ड्रिंग केस के हवाले से उनको गिरफ्तार किया गया है। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट ये सामने आ रही है कि उनको गिरफ्तार किया जा चुका है। दीगर मुकदमात भी थे जो कि स्कॉटलैंड यार्ड की तरफ से उनके ऊपर आयद किए जा रहे थे। दीगर मुकदमात के हवाले से क्या अपडेट्स हैं? दीगर मुकदमात में इतना कोई सीरियस उनकी मौजूदगी या उनकी इन्वॉल्वमेंट नहीं साबित हो सकी थी। लेकिन क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग केस में जब लास्ट ईयर अल्ताफ हुसैन के घर पे स्कॉटलैंड यार्ड और सोका और एंटी टेररिज्म ने छापा मारा था, तब उनके घर से पैसे बरामद हुए थे और जिसकी वजह से मुकदमा स्पेशली उनके खिलाफ दर्ज हुआ था, उनके नाम से दर्ज हुआ था। तो उसी की तफ्तीश हो रही थी और उसकी तफ्तीश के सिलसिले में अल्ताफ हुसैन के कजन जो इफ्तिखार हुसैन कनाडा से लंदन पहुंचे थे, उन्हें भी गिरफ्तार किया गया था। वो भी शामिल तफ्तीश है। वो जून तक जो है वो बेल पर हैं और ये केस जो है यहाँ पे बहुत ज्यादा हॉट चल रहा था और अभी तक जो है वो सिर्फ उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग केस में ही गिरफ्तार किया गया है। उनका जो अल्ताफ हुसैन का यहाँ पे लंदन में घर है नॉर्थ वेस्ट में, वहां से आज सुबह उनको गिरफ्तार किया गया है और बाकी केसेस में अभी इन्वॉल्वमेंट नहीं साबित हो सकी। ये सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग केस में आज नसीम सदीकी, आपने बताया कि मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनको गिरफ्तार किया है। ये केस था किस नौयत का और इस केस के हवाले से अब तक क्या क्या कार्रवाई हुई थी? उसमें ये हुआ था कि जब 1.5 साल पहले अल्ताफ हुसैन के घर पे स्कॉटलैंड यार्ड ने छापा मारा था तो उनके घर से 4 लाख पाउंड बरामद हुए थे, जिसकी वो उस वक्त मौजूदगी जो है वो साबित नहीं कर सके थे कि ये पैसा कहाँ से आया है। तो उसी सिलसिले में ये केस उस वक्त से चल रहा था, उसकी तफ्तीश चल रही थी, उसमें काफी लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था और इसी सिलसिले में आज जो है उन्होंने अल्ताफ हुसैन को उनके घर से आज सुबह गिरफ्तार किया है मनी लॉन्ड्रिंग केस में। जी नसीम, आपकी एमकेएम के रहनुमाओं से किसी से राब्ता हुआ हो, उनका क्या मौक़िफ़ सामने आ रहा है? जी, अभी मैंने कोशिश की है एमकेएम की राब्ता कमेटी के चंद मेंबरान से राब्ता करने की, लेकिन बेल हो रही है और किसी ने फोन नहीं उठाया और हम कोशिश करते रहेंगे कि उनसे उनका व्यू भी लिया जाए। और अभी तक जो जराये से मालूम हुआ है वो यही है कि अल्ताफ हुसैन को आज सुबह उनके घर नॉर्थ वेस्ट लंदन में जो मौजूद है वहां से स्कॉटलैंड यार्ड ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में बाकायदा तौर पर गिरफ्तार कर लिया है। अच्छा नसीम सदीकी, ये भी बताइएगा कि एमकेएम के कायद अल्ताफ हुसैन को कहां से गिरफ्तार किया गया है और अब तफ्तीश और तहकीक के लिए उनको कहां मुंतकिल किया जा रहा है? जी, अल्ताफ हुसैन का जो लंदन में नॉर्थ वेस्ट लंदन में उनका घर है, वहां से उनको गिरफ्तार किया गया है न्यू स्कॉटलैंड यार्ड ने और उनको अभी किस जगह ले जाया जाएगा ये कंफर्म नहीं हुआ। लेकिन यूजुअली जो है इस तरह के केस में और जो तफ्तीश हुई है वो लंदन में एक मेन पुलिस स्टेशन है पेडिंगटन में, तो यूजुअली इस तरह के केसेस में लोगों को पेडिंगटन पुलिस स्टेशन ही ले जाया जाता है और अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ कि उनको कहाँ ले जाया गया, लेकिन जो ही मालूम पड़ता है हम आपसे जरूर शेयर करेंगे। जी अच्छा नसीम सदीकी, आपने बताया कि उनको उनके घर से गिरफ्तार किया गया है। उनके घर में मौजूद जो दीगर अहले खाना थे, क्या उनसे राब्ता हो सका है? उनसे क्या तफसीलात सामने आ रही हैं? नहीं, हमने कोशिश की है लेकिन किसी से भी राब्ता नहीं हो सका और सिर्फ यही मालूम पड़ा है कि सिर्फ उनको जो है वो गिरफ्तार किया गया स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस ने अल्ताफ हुसैन को उनके घर से। जी
ٹھیک ہے نسیم صدیقی، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. سینئر اینکر پرسن جاوید چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں اسی کیس کے حوالے سے، مزید بھی ان سے تفصیلات لیں گے. جاوید چودھری صاحب، آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اب تک کی بڑی اہم خبر سامنے آ رہی ہے، ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کو گرفتار کیا جا چکا ہے. آپ کیا موقف دیں گے؟ ایک تو میں 6 مہینے پہلے لندن گیا تھا کیونکہ میں ایک پروگرام ریکارڈ کرنا چاہتا تھا ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل کیس میں، تو وہاں جا کے 3 چیزیں ثابت ہوئی تھی کہ الطاف حسین صاحب کے اوپر 3 کیس ہے لندن میں. ایک منی لانڈرنگ کا ہے کہ ان کے دفتر اور گھر میں دونوں جگہوں سے 7 لاکھ پاؤنڈ ریکور ہوئے تھے، اور ان 7 لاکھ پاؤنڈز کے بارے میں وہ نہیں بتا سکے کسی کو بھی، متعلقہ جو ادارے ہیں، کہ یہ کہاں سے پیسے آئے اور کس نے پیسے پہنچائے، اور یہ ان کے آفس پہ اور ان کے گھر میں کیوں ہیں یہ پیسے. ایک ان کا رشتہ دار بھی وہ پولیس نے گرفتار کر لیا اور اس کو باقاعدہ 21 ماہ کی سزا بھی ہوئی، اور وہ اس وقت سزا کاٹ رہے ہیں جیل میں. دوسرا ہیٹ سپیچز کا تھا کہ پاکستان میں لندن سے الطاف حسین صاحب نے تقریریں کی جس سے پاکستان کے اندر حالات بہت خراب ہوئے، اور 5000 اپلیکیشن ان کے خلاف لندن میں جمع کروائی گئی، اور ان اپلیکیشنز کی بیس پہ انویسٹیگیشن شروع ہوئی. تیسرا ان کے اوپر کیس عمران فاروق صاحب کا تھا کہ عمران فاروق کو قتل کر دیا گیا تھا، اور وہاں کی ایجنسیز کا کہنا تھا کہ یہ ڈانڈے کسی نہ کسی طرح الطاف حسین صاحب سے ملتے ہیں اس کیس کے. تو 3 کیسز وہاں پہ اس وقت ڈسکس ہو رہے تھے بہت زیادہ، اور تینوں کیسز میں الطاف حسین صاحب کی پوزیشن بہت نازک تھی. لیکن اب کیونکہ آج پولیس نے پہلا کیس کھولا ہے اور اس پہلے کیس میں ان کی گرفتاری ہوئی ہے منی لانڈرنگ میں، اور منی لانڈرنگ کے قوانین یورپ میں اور اسپیشلی برطانیہ میں بہت سخت ہیں. اگر آپ کے گھر سے ایسا پیسہ برآمد ہو جائے جس کے آپ کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہ ہو تو آپ کی جان چھوٹنی اتنی آسان نہیں ہوتی. تو یہ ایک چیز ہے، اور اس کے بعد جو دوسرے 2 کیسز ہیں یہ بھی الٹیمیٹلی چند ماہ میں یا چند دنوں میں یہ کیسز بھی کھل جائیں گے، اور اس میں بھی گرفتاری ان کے عمل میں آ جائے گی. تو بہت ٹف حالات ہوں گے الطاف حسین صاحب کے لیے لندن میں. اچھا جاوید چودھری صاحب، ابھی جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ کچھ عرصہ پہلے لندن میں گئے تھے، آپ وہاں کا وزٹ کرتے رہے ہیں، وہاں کے قانون کو آپ نے پڑھا بھی ہوگا، دیکھا بھی ہوگا، جس طرح کا وہاں پر امپلیمنٹیشن ہے، کیا صرف الزام کی بنا پر کسی شخص کو گرفتار کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، دنیا میں 2 سسٹم ہوتے ہیں. جو ایک پاکستان میں سسٹم ہے کہ پہلے آپ ملزم کو گرفتار کرتے ہیں، اس کے اوپر چارج فریم کرتے ہیں، اس کی گرفتاری عمل میں ہوتی ہے، اور اس کے بعد اس ملزم سے کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرے. برطانیہ کا نظام تھوڑا سا مختلف ہے، بلکہ بہت زیادہ مختلف ہے. وہاں پہ پہلے انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، انویسٹیگیشنز میں سارے ثبوت جمع کیے جاتے ہیں. ثبوت جمع کرنے کے بعد جب وہ مکمل کیس ہو جاتا ہے اور آپ کے پاس کوئی لکونہ اس میں نہیں رہتا، اور کوئی آپ کے اندر اس میں کوئی ایسا رکھنا نہیں ہوتا کہ ملزم اس میں سے نکل سکے، تو اس کے بعد ملزم کو گرفتار کیا جاتا ہے. جب میں لندن گیا تھا اور میں نے یہ پروگرام بھی ریکارڈ کیا جو ابھی تک ہم نے نہیں چلایا، اور میرا خیال ہے وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کو چلائیں، آن ایئر کریں. تو وہاں پہ جب گئے تو پتہ چلا کہ 3-4 ہزار لوگوں سے انویسٹیگیشنز کی گئی تھی اور ان کے انٹرویوز لیے گئے تھے، اور اس انٹرویوز کے بیس پہ ثبوت جمع کیے تھے، اور اس ثبوتوں کے بیس پہ جب بھی الطاف حسین صاحب کو گرفتار کیا جائے گا تو وہ اس میں کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہوگی یا کوئی رکھنا نہیں ہوگا کہ چارج فریم نہ کیا جا سکے. تو میرا خیال ہے جب گرفتاری عمل میں آ گئی تو اب بہت مشکل ہوگا الطاف حسین صاحب کا اس سارے کیس سے نکلنے کا. اچھا جاوید صاحب، آپ کے ایم کیو ایم کے رہنماؤں کے ساتھ اکثر رابطے بھی رہتے ہیں، تو ابھی تک کیا ایم کیو ایم کے کسی رہنما کا کوئی موقف سامنے آیا ہے اس کے حوالے سے؟ ابھی تک تو ظاہر نہیں آئی کیونکہ خبر ابھی بہت انیشل ہے، اور ابھی لندن میں یہ خبر بریک ہوئی اور پاکستانی میڈیا پہ اب آنی شروع ہوئی، تو اس کے بعد آہستہ آہستہ میرا خیال ہے ان کی جو کمیٹی ہے، وہ رابطہ کمیٹی جو ہے، وہ شاید کچھ دیر میں پریس کانفرنس کرے کراچی میں، اور اس کے بعد وہ اپنی معاملات کو درست کریں گے. لیکن پچھلے جو 3-4 مہینوں سے اگر آپ ایم کیو ایم کی ایکٹیویٹیز دیکھیں کراچی میں، تو رابطہ کمیٹی جس طرح پریس کانفرنس کر رہی تھی، جس طرح جلسے کیے جا رہے تھے، اور جس طرح الطاف حسین صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جا رہا تھا، یوں محسوس ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم کو اندازہ تھا کہ یہ غلط سائڈ پہ چیزیں جا رہی ہیں، اور الٹیمیٹلی الطاف حسین صاحب کے اوپر برا وقت آئے گا لندن میں. تو یہ اس کو فورسی کر رہی تھی ایم کیو ایم بھی، اور پاکستان کے اپنے ادارے بھی اس کو فورسی کر رہے تھے، کیونکہ 2 شخص جو ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل میں ملوث ہیں وہ دونوں کراچی میں ہیں، اور وہ پاکستان کے اداروں کی حراست میں ہیں، اور ان کی تصویریں بھی چند دن پہلے برطانوی اداروں نے ریلیز کی تھی، اور یہ وہ 2 لوگ تھے جنہوں نے یہاں پاکستان سے جا کے عمران فاروق صاحب کو لندن میں قتل کیا تھا. اب اگر وہ 2 لوگ بھی برطانیہ کے حوالے کر دیے جاتے ہیں تو اس کے بعد الطاف صاحب کے لیے بہت مشکل وقت ہوگا. اچھا ٹھیک ہے جاوید صاحب، آپ جس طریقے سے بتا رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کے لیے یہ مشکل وقت ہو سکتا ہے. ایم کیو ایم کی جماعت کراچی کی بہت بڑی جماعت ہے، اور وقتاً فوقتاً ہم دیکھتے ہیں ان کے موقف بھی سامنے آتے رہتے ہیں. لندن میں الطاف حسین کی گرفتاری پاکستان کے حالات پر اثر انداز ہو سکتی ہے، کس طرح سے؟
एक तो MKM बहुत प्रोटेस्ट करेगी कराची में, ये आप जहन में रखिएगा, और हो सकता है कि कुछ अरसे के लिए कराची बंद भी हो जाए, क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब के मामले में MKM बहुत टची है। जब भी अल्ताफ हुसैन साहब के को थोड़ा सा मुश्किल वक्त आता है या उनकी तरफ कोई उंगली उठाई जाती है या उनके बारे में बात की जाती है तो MKM फौरन रिएक्ट करती है। तो मेरा ख्याल ये है कि MKM रिएक्ट करेगी, कराची और हैदराबाद में बहुत रिएक्ट करेगी, और हुकूमत पाकिस्तान को अब विजिलेंट रहना पड़ेगा। अगर फर्ज करें कि वो कॉल दे देते हैं हड़ताल की, तो वो उससे कराची को माशी तौर पर बहुत नुकसान होगा। और बाकी ज़ाहिर बरतानिया एक आज़ाद मुल्क है, मुख्तलिफ मुल्क है, वहाँ पे कराची में बैठ कर लोग उसके ऊपर असरअंदाज नहीं हो सकते, लेकिन कराची में डेफिनेटली एक प्रोटेस्ट का एक सिलसिला शुरू हो जाएगा MKM की तरफ से, क्योंकि आप जरा माजी देखें MKM का, तो हमेशा ऐसे मामलात में MKM बहुत रिएक्ट करती है, तो ये रिएक्शन आपको अनकरीब सामने आएगा। एक और तरीका यह है कि हुकूमत अपील कर दे बरतानिया से, बरतानवी रियासत से, बरतानवी सिस्टम से कि अल्ताफ हुसैन साहब क्योंकि पाकिस्तान के बहुत बड़े लीडर हैं तो उनके साथ थोड़ी सी रियायत की जाए। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत वक्त, स्पेशली वफाकी हुकूमत जिसमें चौधरी निसार साहब वज़ीर दाखिला हैं, ये इस किस्म की कोई अपील बरतानिया से करेंगे। अच्छा जावेद चौधरी साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा, इस सारी सूरत हाल पे हम मजीद भी आपका मौक़िफ़ लेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर अली असराना ने। आमिर, ये बताइएगा कि क्या पाकिस्तानी हुकाम को लंदन में अल्ताफ हुसैन की गिरफ्तारी के हवाले से पहले से आगाह किया गया था?